बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला अवाम का। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कल रुखसत हो जाएंगे। आज जो उन्होंने फैसला किया या दिया, उसमें बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि उन्होंने काफ़ी रिलैक्स कर दिया गवर्नमेंट को। जाहिर है जाते जाते अगर वो ये कर जाते तो बहुत बेहतर था, मगर एक्सपेक्टेशन थी कि लापता अफराद के मामले को कम अज कम वो हल करा के जरूर जाएंगे। उन्होंने कोशिश की, बहुत अच्छी बात है। अब हमारा असल मौजू यकीनी तौर पर ये नहीं है, क्योंकि चीफ जस्टिस की रुखसती के ऊपर हम एक अलग कॉम्प्रिहेंसिव प्रोग्राम कल आपकी खिदमत में पेश करेंगे। आज का जो मौजू है वो चक हैगल का पाकिस्तान का दौरा और उनकी जो लगाई जाने वाली धमकियां हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। हम बगैर एग्जैजरेशन के ये लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हैं कि धमकियां उन्होंने लगाई हैं। चक हैगल जो है वो 7 मुल्कों से होते हुए पाकिस्तान आए और फिर उसके बाद सऊदी अरब रवाना हो गए। ये जो उनका पूरा दौरा था, इसको बड़ा एक कामयाब दौरा तस्वुर किया जा रहा है, जिसमें उन्होंने अफगानिस्तान में करजई साहब के साथ और बाकी जो अहम मामलात हैं उसके ऊपर बातचीत की। पाकिस्तान के सामने उन्होंने 2 चीजें रखी और पाकिस्तान ने एक चीज रखी। पाकिस्तान ने मुतालबा किया कि ड्रोन्स जो हैं ये बंद कर दिए जाएं और हमारे यहां दहशतगर्दी पनप रही है, बढ़ रही है और हम ड्रोन्स को अफोर्ड नहीं कर सकते, इसके जरिए हम खुद कार्रवाई कर सकते हैं। दूसरी तरफ से मुतालबा ये किया गया कि आप ड्रोन्स के को छोड़िए, असल बात यह है कि हक्कानी नेटवर्क का आपने खात्मा करना है या नहीं करना। आज बहुत सारे इंटरनेशनल अखबारात ने यह बात छापी है कि नसीरुद्दीन हक्कानी का कत्ल जो इस्लामाबाद में हुआ था उस पर अमरीका को काफी तशवीश है और वो ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान में जो हक्कानी नेटवर्क के लोग हैं वो जगह जगह हैं, जिसका एक निशाना हंगू में ड्रोन अटैक के जरिए से बनाया गया। अगर हम आपके लिए सवाल ये भी छोड़ते हैं कि अगर लाहौर, कराची, इस्लामाबाद, पेशावर मुख्तलिफ जगहों के अंदर हक्कानी नेटवर्क के लोग मौजूद हुए और उनकी इत्तलात जो हैं वो CIA के पास हुई, तो क्या वजीर दिफा जो अमरीका के हैं वो पाकिस्तान को कहने में हक बजानिब नहीं होंगे कि आप ड्रोन हमें चलाने दें और इस पर एहतजाज ना करें, या फिर आप खुद इन लोगों को गिरफ्तार कर लें? ये एक सवाल है जो कि आज के इस प्रोग्राम में हम उठाएंगे। दूसरी तरफ उन्होंने ये कहा कि नेटो सप्लाई खोल दीजिए वरना आपको जो $1.5 अरब की सालाना इमदाद मिलती है वो बंद कर दी जाएगी। सवाल गैरत और हमीयत का नहीं है। हमें गैरत भी हमारे में बहुत है, हमीयत भी बहुत है, इज्जत भी बहुत है, खुद मुख्तारी का दावा भी हम कर सकते हैं, ये सब चीजें अपनी जगह पे हैं। लेकिन क्या पाकिस्तान को जो मौशी कमजोरी है या मईशत पे जो ड्रोन चल रहे हैं उसका अंदाजा है? क्या हम ये अफोर्ड कर सकते हैं कि सालाना $1.5 अरब की जो इमदाद है उससे हम छुटकारा पा लें? पाकिस्तान के पास इस वक्त सिर्फ और सिर्फ $3.4 अरब पड़े हैं, अरब रुपए पड़े हैं पाकिस्तान के बैंकों के अंदर, और पाकिस्तान की जो मईशत है वो बर्दाश्त नहीं कर सकती कि सिर्फ 1 महीने बल्कि 3 हफ्ते के जो इंपोर्ट्स हैं वो कर सके। तो गैरत के साथ साथ इस बात का फैसला करना है कि अमेरिका की इस इमदाद से हम निजात कैसे हासिल करें। साथ में वो ये भी सुना गए हैं कि $16 अरब आप ले चुके हैं 2002 से अब तक और आपने हमारा कोई काम नहीं किया जिसमें हक्कानी नेटवर्क भी शामिल था, क्योंकि पैसे आपने इसी मद में हासिल किए हैं। ये सारे वो हकीकतें हैं जो कि हमें ना चाहते हुए भी बतानी पड़ेंगी। ये भी आपको याद करा दें कि जो ज़र मुबादला के ज़खायर हैं गुज़िश्ता 1 माह के दौरान $550 मिलियन की उसमें कमी वाक़ई हो चुकी है। पाकिस्तान ने रवां माह जो है वो वर्ल्ड बैंक को $400 मिलियन भी अदा करने हैं इन 3.4 मिलियन रुपीज में से, यानी 3.4 अरब रुपए जो पाकिस्तान के बैंकों में है उसमें से $400 मिलियन हमने IMF को भी पेश करने हैं। तो सवाल वही है कि हम गैरत खाएंगे या अपने अवाम को रोटी, कपड़ा और मकान दे सकेंगे। इसके साथ साथ चक हैगल की जो धमकी है क्या उस पर हम अमल दरामद करेंगे, वरना दूसरी सूरत में यहां से जब इनखला होगा तो हमारे मुल्क को क्या अफगानिस्तान नहीं बना दिया जाएगा? एक ब्रेक के बाद इस पे हमारे पास बहुत ही हमारे साथ सीनियर पैनल मौजूद है, उनसे बात करेंगे। जनरल रिटायर्ड अब्दुल कादिर बलोच साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर रहनुमा और सरहदी उमूर के वजीर भी हैं, बहुत शुक्रिया सर। उनके साथ है जनाब शफकत महमूद साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा, रुकने कौमी असम्बली, हमारे बहुत मोहतरम। जनाब जाहिद खान साहब अवामी नेशनल पार्टी के सेनेटर, पानी और बिजली की कमेटी के चेयरमैन भी हैं, वो भी हमें ज्वाइन करेंगे। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के फौरन बाद इस पर बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक नाजरीन, एक दफा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। जनरल रिटायर्ड अब्दुल कादिर बलोच साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर रहनुमा, वफाकी वजीर बराए सरहदी उमूर, बहुत बहुत शुक्रिया सर आपकी तशरीफ आवरी का। जनाब शफकत महमूद साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा, रुकने कौमी असम्बली, माशाल्लाह जाना माना नाम। और सेंटर जाहिद खान साहब अवामी नेशनल पार्टी के सीनियर रहनुमा हमें ज्वाइन करेंगे रावलपिंडी से। बहुत बहुत शुक्रिया खान साहब आपका भी। और जनरल साहब, मैं आपसे आगाज किए देती हूँ क्योंकि बहुत जगहों पे आपको कोट भी किया जा रहा है जो चक हेगल की मीटिंग हुई थी। क्या वाकई उन्होंने यही लबो लहजा इस्तेमाल किया जो कि बैन अल-अक़वामी और कौमी अखबारात में छपा है? देखिए जी, जहाँ तक ताल्लुक है, मैं तो उन मीटिंग्स में मौजूद नहीं था जो आपको बता सकूं कि उन्होंने क्या कहा और असल बातें क्या थी। और बेशुमार बातें जो वहां पर की जाती हैं, इनके बारे में आप लोग अंदाजा तो लगा सकते हैं, लेकिन हकीकत क्या होता है और तफसीलात उसकी मुकम्मल तौर पर क्या होती हैं, वो डाइवर्ज नहीं किए जाते हैं उस हद तक जिस हद तक कि आप जर्नलिस्ट जो है स्पेकुलेट करने की कोशिश करते हो। लेकिन बहरहाल उनको तकलीफ काफ़ी पहुंची है। ये नेटो सप्लाईज के बंदिश की वजह से अखराजात उनके बढ़ गए और हमारी चूंकि उनसे एक कमिटमेंट है जो कि हमारे दौर में नहीं बल्कि उससे पिछले गवर्नमेंट के दौरान परवेज मुशर्रफ साहब के दौर से है कि नेटो सप्लाईज उनके हमारे मुल्क के थ्रू जाया करेंगे। और उसमें ये जो रुकावट पैदा की गई है तो एक मुआहदा है और उस मुआहदे की खिलाफ वर्जी के तौर पर उन्होंने अगर इस पॉइंट को उठाया है तो मेरे ख्याल में जस्टिफिकेशन उसकी बनती है। और ये जी लॉक का जो मुआहदा है, जी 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 जस्टिफिकेशन उसकी बनती है। अब उस जस्टिफिकेशन को किस हद तक वो प्रेस कर सकेंगे और हम कितनी देर तक उसको कैसे डिफेंड करेंगे, हम तो यही कहेंगे कि हुकूमती लेवल पर जहां तक हमारी हुकूमत का ताल्लुक है और बल्कि कौमी लेवल पर हमारा ये फैसला नहीं है कि हम उनके सप्लाईज को रोकें। लेकिन जनरल साहब, वज़ीर आज़म ने यकीन दहानी करा दी कि हम नेटो सप्लाई खुलवाएंगे। हक्कानी नेटवर्क के हवाले से भी उन्होंने यकीन दहानी करा दी। ये बहुत बड़ी एश्योरेंस नहीं है, मतलब तरदीद कोई नहीं आई और आज गार्डियन में भी और बाकी अखबारों में भी ये छपी है। मैंने बताया कि आप अखबारात ने जो स्पेकुलेशन की है मुमकिन है उसमें हकीकत हो। मैंने एक बात जो आपको बताई वो ये है कि हमारी एक कमिटमेंट है और उस कमिटमेंट के मुताबिक हम लोगों ने ये श्योर करना है कि उनके नेटो सप्लाईज को इस तरह से न रोका जाए। हम भी अगर कोई फैसला करें तो कौमी लेवल का फैसला करें, बजाय इसके कि सूबाई स्पेसिफिक हो या पार्टी स्पेसिफिक कोई फैसला हो जिसकी वजह से इंटरनेशनल कमिटमेंट पे वो कमजोरी आ जाए या वो झोल आ जाए जो इस वक्त आई हुई है। और बेशुमार चीजें हकीकतों को अगर सामने रखा जाए, जमीनी हकायक सामने रखे जाए तो इसके ऊपर मेरे ख्याल में डेलिब्रेशन की जरूरत है और एक कौमी सोच और कौमी फैसले की जरूरत है जो सामने लाया जाए और फिर फैसला किया जाए कि इनमें फवायद कितने हैं इस किस्म की कार्रवाई करने में जो इस वक्त हमारी एक पार्टी की तरफ से की जा रही है एक सूबे के अंदर, उसके नकाइश क्या हैं। और मुझे तो यकीन है कि अगर हम मिल बैठेंगे तो ये मुमकिन है कि वो भी हमारे साथ मिल जाएं और हम एक कौमी फैसला शायद कर पाएं। बिल्कुल शफकत साहब, जो जनरल साहब से बात करने का आगाज करने का सबब है वो ये कि बता दिया जाए कि कौमी सोच क्या है, क्योंकि अभी तक गवर्नमेंट की कोई पॉलिसी सामने नजर नहीं आ रही। आपने नेटो सप्लाईज बंद किए, बार्गेनिंग पोजीशन में गवर्नमेंट आई, ड्रोन्स के ऊपर बात हुई, लेकिन अब उन्होंने यकीन दहानी करा दी है कि हम खुलवाएंगे। क्या कोई राब्ता, क्या कोई कौमी सोच इस वक्त उभर रही है इस मामले के ऊपर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसमा, मैं तो बड़ी देर से ये कह रहा हूं कि नवाज शरीफ साहब की जो लास्ट विजिट थी वाशिंगटन की, उसके बाद एक वही उसी लाइन पे हैं नवाज शरीफ साहब और उनकी हुकूमत जहां जरदारी साहब पहले थे और या मुशर्रफ उससे पहले थे। और ये जो आपको बातें नजर आ रही हैं चक हेगल की, ये हमारी कंजम्पशन के लिए, अवाम के लिए हैं कि जी हम ये कर देंगे और वो कर देंगे। और उनका मकसद जो है वो नवाज शरीफ के हाथ मजबूत करना है, वो काम करने के लिए जो वैसे ही करना चाहते हैं, जो कि ये है कि जी नेटो सप्लाई भी खोली जाए और हक्कानी नेटवर्क का भी सफाया किया जाए। क्योंकि ये जो डील हुई है, इस डील में पहली दफा ये जो चीज नजर आ रही है और ये आप आगे चलेंगे तो मजीद खुलना शुरू होगी कि उसके अंदर
یہ فیصلہ ہوا ہے کہ حقانی نیٹ ورک جس کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ پاکستان کا ایک بڑا قریبی رابطہ ہے اس گروپ سے، مجھے لگتا ہے کہ وہ رابطہ اب چھوڑ دیا گیا ہے اور ایک تبدیلی جو ہے وہ نظر آئی ہے، اور اسی لیے بڑی آسانی سے نواز شریف صاحب نے یہ کہہ دیا کہ ہم حقانی معاملے میں بھی آپ کی مدد کریں گے۔ اور یعنی آپ کا اشارہ نصیر الدین حقانی کے قتل، ایمن الزوائری کے جو بہت ہی قریبی تھے سیف الاسلام، اس کا پکڑا جانا، آپ کا اشارہ ان کی طرف ہے۔ جو باہر رپورٹ کر رہے ہیں لوگ وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ISI نے نہیں قتل کیا۔ میں تو نہیں کہہ رہا کہ ISI نے کیا، خدا نخواستہ۔ میں خود کی بات کر رہی ہوں کہ یہ الزامات ہمارے اوپر جو نہیں میں صرف یہ عرض کر رہا ہوں کہ جو ہمارے پہ ایک الزام لگتا تھا کہ جی ہم حقانی نیٹ ورک کے ساتھ بالکل ملے ہوئے ہیں اور اس کی سپورٹ کرتے ہیں، تو مجھے لگتا ہے کہ اب وہ صورتحال نہیں رہی۔ باقی ڈیٹیل کیا ہے کیسے اس کا مجھے نہیں پتا، لیکن یہ جو آپ کو چک ہیگل کی میٹنگ کے بعد میں صرف گزارش یہ کر رہا ہوں کہ یہ جو آپ کو باتیں سنی ہیں کہ ہم آپ کی ایڈ بند کر دیں گے، ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے، یہ ہم لوگوں کو ڈرایا جا رہا ہے، عوام کو ڈرایا جا رہا ہے کہ بھئی آپ سیدھے ہو جاؤ۔ اور یہ اس میں کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ نواز شریف صاحب کے ہاتھ مضبوط کیے جائیں، کیونکہ انہوں نے جو ایک پرو امریکہ لائن اب اختیار کر لی ہے، اس کے لیے بڑا ضروری ہے کہ پبلک اوپینین جو ہے اس کو مولڈ کیا جائے۔ یعنی آپ کا یہ کہنا ہے کہ یہ گراؤنڈ تیار کیا گیا ہے کہ پریشر ڈالا جائے، امپریشن دیا جائے اور اس کے بعد پرائم منسٹر کا ہاتھ مضبوط کیے جائے، گراؤنڈ تیار کیا جائے کہ عوام کے لیول کی سطح پہ کہ جناب دیکھیں اگر آپ نے امریکہ کے ساتھ کوئی بھی کچھ کیا تو آپ کے لیے کانسیکوینسز بہت ہائی ہیں، اور یہ اس سے نواز شریف صاحب کی جو پالیسی ویسی بن گئی ہے کہ امریکہ کے ساتھ جانا ہے تو اس سے ان کے ہاتھ مضبوط ہوئے۔ اچھا جنرل صاحب اس پہ جواب چلے آپ دے دیں، پھر میں خان صاحب کے پاس جاؤں۔ جی پرو امریکن اپروچ ہے سر۔ ایک چیز میں کہہ دوں اس کے بعد، اور اس کی ایک میں آپ کو چھوٹی سی مثال دیتا ہوں، اس کے بعد جنرل صاحب اس کا بھی جواب دے دیں کیونکہ وہ ڈیفینس سے ریلیٹڈ ہے۔ وہ یہ ہے کہ جس وقت ہنگو کے پاس ڈرون حملہ ہوا، اس دن اتفاق سے ہماری واشنگٹن میں ڈیفنس کی ہائی لیول ٹاکس ہو رہی تھیں، اور بجائے اس کے کہ ہم اس پہ کوئی پروٹیسٹ کرتے، کچھ کرتے، کوئی واک آؤٹ کرتے، کوئی پوسٹ پون کرتے، ہم نے وہ میٹنگز جاری رکھی، اور اس کا جو مشترکہ اعلامیہ ہے وہ پڑھنے کے قابل ہے، جس میں ہم نے کہا کہ ہمارے روابط جو ہے یہ مزید مضبوط ہوں گے اور آئندہ اور بہتری کی طرف رواں دوا ہوں گے، اور یہ اسی دن تھا جس دن۔ اچھا یہ اس طرح کی بات، اب سر میں جلدی سے آپ رسپونڈ کر دیں پھر میں خان صاحب کے پاس پہ جاؤں۔ عمران خان صاحب نے بھی ایسی بات کی تھی کہ یہ سارا ایک گرینڈ اس کا حصہ ہے، امریکن چاہتے تھے کہ میاں صاحب کی گورنمنٹ۔ میں ذرا اس کا جواب میں دینا چاہوں گا باسمہ۔ پہلے بات تو مجھے یہ بتا دیجئے کہ کیا یہ ہماری نیشنل انٹرسٹ میں ہے، نیشنل پالیسی ہے، یہ کانسنسس بن چکا ہے کہ امریکہ دشمنی ہم کریں گے یا کسی ملک کے ساتھ دشمنی کا تعلق رکھیں گے؟ کوئی اس ہمارے ملک میں اب تک میڈیا کے تھرو یا کہیں پر کسی سائڈ سے اس قسم کا تاثر تو کبھی کسی نے بھی نہیں دی کہ ہماری پالیسیاں امریکہ دشمنی کے اوپر مبنی ہوں گے، اس قسم کی کوئی کاروائی نہیں ہے۔ ہم پوری دنیا کے ساتھ تعلقات ٹھیک رکھنا چاہتے ہیں، چاہے وہ امریکہ ہے، چاہے وہ برطانیہ ہے، چاہے وہ روس ہے، چاہے وہ چین ہے، چاہے وہ سعودیہ ہے، چاہے وہ ایران ہے، کسی سے دشمنی ہماری پارٹی کی پالیسی نہیں ہے، نہ ہی یہ ہماری قومی پالیسی ہے۔ لہٰذا یہ بات کہہ دینا کہ ہم لوگوں نے سیٹنگ کی ہوئی ہے امریکنز کے ساتھ، یس امریکن رہے کہ شروع ہوگا، لیکن میں ایک سیکنڈ خان صاحب کو بھی اس میں شامل کر لوں۔ بات تو نہیں کر پاتے۔ بات یہ ہے کہ اس قسم کی جب کوئی کاروائی نہیں ہے، اگر کہیں سے کوئی پازیٹیو انڈیکیشن مل جاتا ہے، ہم صحیح یا غلط ایک لڑائی میں امریکہ کے اعلائی رہے ہیں، یہ وار آن ٹیرر کی کاروائی میں، جس کے نتیجے کے طور پر اس وقت ہم 40,000 آدمیوں کا کلیم کر رہے ہیں، جس میں سے 5 سے 10,000 ہم فوجیوں کی بات کر رہے ہیں جو اس کی نظر ہو چکے ہیں۔ ابھی کیا کوئی ہماری پالیسی میں ایز اے ریزلٹ آف یہ الیکشن جس کا نتیجہ سامنے آیا، جس میں ہم میجارٹی میں آئے اور باقی پارٹیاں اپنی جگہ پہ، کیا ان تمام چیزوں کو بھول کے صرف ایک بات کو ہم یہ کہہ دیں کہ انہوں نے ڈرون اٹیک کیا اور ڈرون اٹیک کر دیا، یا انہوں نے جس کے نتیجے کے طور پر ایک طالبان لیڈر مارا گیا یا باقی اور لوگ مار گئے، ہمیں ان سے مقصد ہے کہ میں یہ بات کر رہا ہوں کہ ہم ڈرون اٹیکس کو ہم کنڈم کرتے ہیں، کسی صورت میں لیکن اس کا حل نکالنا چاہیے۔ ظاہر خان صاحب یہ بتائیے گا کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ جو نیٹو سپلائی کی بات کی ہے چک ہیگل صاحب نے، اور جو ابھی حقانی نیٹ ورک کے بارے میں وہ کہہ رہے ہیں، پریکٹیکلی سوچیں تو کیا پاکستان اس ڈو مور کے مطالبے پہ عمل درآمد کر سکتا ہے؟ اسما اگر آپ مجھے تھوڑا سا ٹائم دے دے تو میں اس پہ تھوڑا جی
क्योंकि दोनों बातों पे हमें तहफ़्फ़ुज़ात है। चाहे जो पीटीआई करती है वो भी गलत करते हैं, और जो भी हेगल ने जो बात की है, ये मेरे ख्याल में हमारे लिए कोई नई बात नहीं है। जब भी हमारे हुक्मरानों ने आज या इससे पहले ये बात की कि आप ड्रोन अटैक्स बंद कर दें क्योंकि हमारे लिए मुश्किलात पैदा करते हैं, और इसमें कोई शक भी नहीं है कि ड्रोन अटैक से हमारे लिए मुश्किलात पैदा होती है, लेकिन हमेशा के लिए वो यही बात करते जो आपने कहा कि वो कहते हैं कि आपके सरजमीन पे ऐसे लोग मौजूद हैं जो हमारे खिलाफ लड़ रहे या जो हमसाए ममालिक है उसके खिलाफ लड़ रहे। और मैं आपसे सवाल करता हूं, ये मेरे दोनों दोस्त बैठे हुए, हमसे चाइना खुश है? क्या चाइना हम पे इल्जाम नहीं लगाते कि आपके यहां से लोग आके हमारे अंदर अटैक्स करते हैं? क्या ईरान खुश है? वो नहीं सोचते हैं। अब अगर हमारा, जब भी हम ये मुतालबा उनसे करते कि ये ड्रोन अटैक्स आप गलत कर रहे हो, बिल्कुल ये हमारा हक है और हमें कहना चाहिए, लेकिन उसके बदले में जो वो बात करते हैं कि जी आप अपना हाउस को इन ऑर्डर तो रखे ना, तो हमारे हाउस इन ऑर्डर है क्या? हमारे ट्रेवल एरिया में हमारी रेट है हुकूमत की? ये शफकत महमूद साहब ने बड़ी अच्छी बात की, हंगो वाली, ठल वाली। अब मुझे बता दे कि ठल में जो लोग मारे गए क्या वो हमारे थे? क्या वो किस विजय या किस हमारे बीच है? जी जी हमारे बीच है। आपके जो थे आपके मरे नहीं है, आपके मरे नहीं है, आपके जख्मी थे, आपके जख्मी थे। शफकत महमूद साहब आप वो अपनी बात, लोगों की बात न करें मेरे पास हर एक चीज का, क्योंकि हमारा इलाका है। मेरे आपसे सिर्फ यही सवाल है कि आप या शेख रशीद यहाँ खड़े होकर वो कहते कि पुख्तून गैरती है और वो अपना जो नेटो सप्लाई बंद करेगा, तो ये गैरत शेख रशीद में क्यों नहीं है कि पिंडी में बंद कर दे? ये गैरत फिर लियाकत बलूच में और इमरान खान में क्यों नहीं है कि लाहौर में निकले उधर बंद करे? ये गैरत शाह महमूद कुरैशी और जावेद हाशमी और जहांगीर तरीन में क्यों नहीं है कि मुल्तान में भी निकल के बंद करे? क्या ये जो नेटो सप्लाई है ये समंदर खैबर पख्तूनख्वा के साथ लगा हुआ है कि वहां पे आपने बंद करना है? बाबा खुदारा, वो सुबह जिसने आप, तो आपको क्या नजर आ रहा है? क्यों नेटो सप्लाई? क्या मतलब आपका ख्याल है कि इमरान खान साहब अमेरिका का हाथ बटा रहे हैं ये सब कुछ करके? देखिए मैं एक सिंपल से अस्मा, मैं इनसे एक सिंपल से सवाल करता हूं। नेटो सप्लाई हमने भी 8 महीने बंद किए थे, जो पिछली हुकूमत थी। मेरे इसमें इतराज नहीं है कि नेटो सप्लाई बंद ना हो, मैं कहता हूं 10 दफा बंद कर दे, बंद होना भी चाहिए। लेकिन क्या आप क्राइम नहीं कर रहे कि जो लोग आपने अपने वर्कर को निकाल के किसी के कागजात चेक करवा रहे हो, किसी के कागजात पाड़ रहे हो, किसी को ड्राइवर, कल मैं एक ड्राइवर को सुन रहा था, वो कहते कि जी इसने मेरे से कागज दिए, तो उसने कहा कि आप बताइए, वो टीवी आपके कैमरा दिखा रहा है, और वो कहते कि जी आप बताइए आपके पास कौन सा सामान है? वो कहते जी नेटो का सामान है ही नहीं, मैं इनको कहता भी हूं इस कागजात में भी नहीं है, और ये मुझे कहते आप गाड़ी वापस कर दो। अब मुझे बता दो कि हमारा जो थोड़ा बहुत मजदूरी हमें मिलती थी, जो 5 लाख खानदान हमारे अफगान ट्रेड से हमें जो मजदूरी मिल रही थी, उस पर आप वो भी खत्म हो गई। ठीक है, बड़ी आज अच्छी एक रिपोर्ट भी आई है इस मामले पे। लेकिन खान साहब, मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, ब्रेक के बाद हम यहीं से, क्योंकि साहब ने बहुत सारे जवाब देने हैं, तो उनसे जवाब भी लेंगे और साथ साथ हम रीजनल सतह पे भी ये सवाल भी उठाएंगे कि पाकिस्तान को कहीं आइसोलेशन में ले जाने की कोशिश तो नहीं हो रही, और अगर ये कोशिश हो रही है तो इसका मतलब क्या है और इसका नुकसान क्या हो सकता है? ब्रेक के बाद इस पर बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। ब्रेक से पहले जाहिद खान साहब ने काफी ताबड़तोड़ हमले किए थे, हुकूमत पे भी और अपोजिशन पे भी। खान साहब जवाब ले लूं शफकत साहब से? अगर मुझे 1 मिनट दे दे, मैं अपनी बात जी कर दूं तो आप ऐड कर लें, फिर मैं जवाब लेती हूँ। ठीक है जी। देखिए अस्मा, एक और चीज आपने कभी नोट किया है कि जब अमेरिकन बात करते हैं तो हमसे कभी भी डू मोर्स के बात ये नहीं करते कि टीटीपी को आप मारे। वो हमेशा के लिए हकानी नेटवर्क के बात करते हैं, या जो वो लोग जो उनके खिलाफ लड़ते हैं, जो हमारे खिलाफ लड़ते हैं, उनके खिलाफ कभी भी उसने डिमांड नहीं किया। अब सारा हिस्ट्री अगर आप पढ़ें, अभी की बात नहीं, पहले से की बात, तो हम यही समझते हैं कि देखिए हमें क्लियर होना चाहिए इन चीजों पे। सारे पोलिटिकल मैं अभी भी इस बात से कोई दो राय नहीं है कि हम कहते डायलॉग से मसला हल होना चाहिए, लेकिन अगर नहीं होता है, आप मुझे बता दें कि फिर ये दोनों पार्टियां हुकूमत में है, हमसे जो हेल्प मांगना चाहते हम देने को तैयार है, लेकिन खुदारा ऐसे काम न करे जिससे अवाम, हमारे जो सूबा है वो पहले से बहुत पसमानदा है, बहुत अच्छा खान साहब, अब ये बिल्कुल ये जो माशी जो मैंने बताया ना कि $3.5 अरब हमारे पास सिर्फ रह गए हैं सर रिजर्व्स में। हमारी मईशत कमजोर हो चुकी है और दुनिया ये कह रही है कि आप आइसोलेशन में लेके जा रहे हैं। मतलब खैबर पख्तूनख्वा को ये कह रहे हैं खान साहब, लेकिन ओवरऑल कह रहे हैं कि पाकिस्तान को आप, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आइसोलेशन में लेके जा रही है।
میرے بھائی زاہد خان کو مطمئن ہونا چاہیے کہ اب وہ ہمارے زیر انتظام ہے، وہ ہمارا صوبہ ہے، وہ ان کا صوبہ نہیں ہے، صرف ان کا بھی ہے، ہم اس کو ڈینائی نہیں کرتے، لیکن صوبے کی عوام نے اپنا فیصلہ دے دیا ہے اور جو ان کے ساتھ کی ہے وہ بھی آپ کو پتا ہے، تو اس لیے میرا خیال ہے کہ بہتر ہے کہ یہ ہم سب کا صوبہ ہے، اور ہم تو ماشاءاللہ عوام نے ہمارے ساتھ ہمارے اعتماد کا اظہار کیا، اور ہم نے فضل الرحمان کو 2 سیٹوں میں وہاں پہ ہرا دیا ہے جو جیتا تھا، تو اس لیے یہ کہنا کہ ہمارا ہے وہ تو تھوڑا شاید درست نہ ہو۔ تو وہاں پہ جو آپ کے خلاف لڑ رہے ہیں وہ بھی آپ کے دشمن ہیں یا دوست؟ دیکھیں، جو بھی پاکستان کا دشمن ہے، جو ہے وہ ہمارا دشمن ہے، اور آپ مذاکرات کس سے کرتے ہیں؟ آپ اپنے دشمنوں سے مذاکرات کرتے ہیں، اپنے دوستوں سے مذاکرات نہیں کرتے۔ دوستوں کے ساتھ تو دوست ہی، ان سے مذاکرات کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ ہمارا ایک تجزیہ ہے، اور ہمارا تجزیہ جو ہے وہ اس پہ 2 نکات ہیں جو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ پہلی تو بات یہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو ہمیشہ سے ان کے ارادے جنگ کرنے کے تھے، اور پھر القاعدہ آ گئی یہاں پہ، لیکن انہوں نے ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت اس جنگ کو امریکہ اسلام اور کفر کی جنگ بنا دیا، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ امریکہ جو تھا اس کی شکل سب کو نظر آنے لگی ڈرون سٹرائکس کی صورت میں۔ جب امریکہ کی شکل نظر آنے لگی تو لوگوں نے جہاد کی خاطر، اور یہ بھی یاد رکھے زاہد خان کو پتا ہوگا کہ جو ٹرائبل ایریا یہاں پہ مذہبی بیسڈ موومنٹس جو ہیں وہ بڑی دیر سے کوئی 100-200 سال سے نہیں میں اس کو ڈینائی کرتا ہوں، وہاں پہ نہیں، وہ فقیر پی کے بھی چلی، باقی بھی چلی، انگریزوں کے خلاف بھی چلی، اگر آپ مجھے بات کر لیتے ہیں آپ اپنی باری میں بات کیجیے۔ سو گزارش یہ ہے کہ جب انہوں نے اس نیریٹو کو لے لیا، یعنی کہ یہ کہانی بنا دی کہ یہ وہ جنگ ہے، تو اس میں بہت سارے لوگ شامل ہو گئے، تو اس لیے ہمارا تجزیہ یہ ہے، ایک چھوٹی سی میں مختصر کرتا ہوں، ہمارا تجزیہ یہ ہے کہ اس جنگ سے اگر ہم نکلیں گے تو یہ جو ایک نظریاتی بنیاد بنی ہوئی ہے اس کی، وہ ختم ہو جائے گی۔ لیکن شوکت صاحب، کیا یہ جو امریکہ کا یہاں سے جانا ہے اور پاکستان کو اب اس جنگ سے نکلنا ہے، کیا یہ وہ ٹرننگ پوائنٹ نہیں ہے جس کے اوپر آپ کی پارٹی راستہ روکے کے لیے پرابلمز کریٹ کری؟ ابھی تو ہمیں نکلنا ہے اس جنگ سے، دیکھیں نا، بات یہ ہے آپ کیوں راستہ روک رہے ہیں؟ بات یہ ہے کہ 2 چیزوں کے بارے میں کلیئرٹی کی ضرورت ہے۔ پہلی تو بات یہ ہے کہ ساری جماعتیں یہ سمجھتی ہیں کہ ڈرون سٹرائکس نہیں ہونی چاہیے۔ نمبر 2، ساری جماعتیں یہ سمجھتی ہیں کہ ڈرون سٹرائک جو ہوئی یا جو ہو رہی ہیں وہ پیس پروسیس کو آگے بڑھنے نہیں دے رہی۔ ان کے جو وزیر داخلہ ہیں وہ بباغ دہل کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ ڈرون سٹرائکس جو ہے ان کی وجہ سے نہ صرف کہ ہماری سوورنٹی وائلیٹ ہو رہی ہے بلکہ پیس پروسیس کو آگے سو میں گزارش یہ کر رہا ہوں کہ ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر امریکہ رکاوٹ بن رہا ہے امن کے درمیان اور وہ رکاوٹ بنتا جا رہا ہے، تو کچھ امریکہ کو یہ محسوس تو ہو کہ اس ملک کے کچھ عوام جو ہیں وہ اس سے ناراض ہیں، ناخوش ہیں۔ باقی لوگ کہتے ہیں ہم ناخوش ہیں، بہت آپ ان سے پیسے لیتے ہیں۔ میں وہی نا، تو یہ لوگ بڑے افسوس کی بات ہے کہ جی ہم ان سے ناراض بھی ہیں، ناخوش بھی ہیں، لیکن ہم ان سے پیسے لیتے ہیں۔ مجھے ایک چیز بتائیں، آپ کا تقریباً 4 ٹریلین کا بجٹ ہے، ٹھیک ہے جی، اگر 1 بلین آپ لیتے ہیں US سے، آپ کو پتا ہے 1 بلین جو ہے وہ 100 ارب بنتا ہے، 4 ٹریلین کا آپ کا بجٹ ہے۔ کو خدا کا کوئی پرسپیکٹو کی بھی ضرورت ہے کہ امریکہ کا پیسہ اگر نہیں آئے گا تو ہم مر جائیں گے۔ لیکن وہ 100 ارب ہم کہاں سے لیں؟ میں آپ کو پتا ہے کہ 90 کی دہائی میں جب ہمارے پاس سینکشنز لگے تو کئی 5 7 8 10 سال تک کوئی ایڈ نہیں آئی۔ اچھا، مگر شوکت صاحب، یہ جو بحث ہے نا، ہم بڑے دنوں سے یہ کریں، آپ کا پوائنٹ بالکل درست ہے۔ لوگوں کے ذہن کو تبدیل کرنے کے لیے تاثر یہ دیا جا رہا ہے کہ اگر یہ $1 ارب نہ آیا تو ہم فنا ہو جائیں گے، ایسی کوئی بات نہیں۔ اس وقت تو ہم فنا ہو سکتے ہیں، کیونکہ اس وقت جو پاکستان کی جو معیشت ہے مجھ سے بہتر سر آپ جانتے ہیں، جنرل صاحب جانتے ہیں کیا حالات ہے سر۔ $1.5 ارب کا مسئلہ نہیں ہے، آئسولیشن کا مسئلہ ہے۔ پہلے تو میں شفقت بھائی کا ذرا تھوڑا سا، میں تو اتنا پڑھا لکھا نہیں ہوں جتنے وہ ہیں۔ یہ جو 4 ٹریلین کی انہوں نے بات کی، 4 ٹریلین نہیں ہے، یہ 3 ٹریلین سے آگے پیچھے۔ پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ کچھ ایسے ایکسپینڈیچر ہوتے ہیں جہاں پر US کانٹ پلے ود دیٹ، ٹھیک ہے، نان ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچر جس کو کہتے ہیں، وہ ہر صورت پہ ہونے ہوتے ہیں۔ جس چیز کے ساتھ آپ پلے کرتے ہیں وہ آپ کی PSDP ہے، ڈیولپمنٹ سے ریلیٹڈ جو آپ کی بجٹ ہے۔ ڈیولپمنٹ ریلیٹڈ بجٹ ہماری 3-4 بلین ڈالر سے زیادہ نہیں ہے، اور اس میں اگر آدھے کے برابر تقریباً 1.5 بلین کے برابر اگر آپ کمی لائیں گے تو کیا کچھ ہوگا، اور بے شمار آن گوئنگ پروجیکٹس ہوتے ہیں، چیزیں دے کم ٹو اے اسٹینڈ اسٹل۔ لیکن میں حکومتی لیول پہ یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ ہم نے کبھی بھی
कभी भी अमेरिका के साथ अपने ताल्लुकात को इस बात से इस्तेमाल नहीं किया कि उनसे पैसे मिलते रहे। अगर पैसे नहीं जी बात ही हो रही है बात मुकम्मल करने दीजिए। हमने तो हमेशा मेहरबानी करके मेरी बात सुने। हमने कभी इससे मुतालिक नहीं किया। कौमी गैरत का इस चीज हम कोई ताल्लुक पैदा नहीं करना चाहते हैं कि जी जो मर्जी करें लेकिन हमें $1.5 बिलियन वो डॉलर दे दें तो हमारा मसला हल हो जाएगा। वी नेवर सेड दैट। हमने मियां नवाज शरीफ ने जाके, मैं आपको बता, मैं एक सीक्रेट बात बताता हूं। मियां नवाज शरीफ अभी अजीब अजीब किस्म के लोग बातें करते हैं असेंबली के अंदर, जी मियां नवाज शरीफ साहब ने वहां पर क्यों खड़े होकर भड़क क्यों नहीं मारी, और ये भुट्टो साहब की तरह और अयूब खान साहब की तरह गर्दन क्यों ऊंची नहीं की, फलान नहीं की। इंसान की एक पर्सनैलिटी होती है, कोई ऐसी बात नहीं थी। दूसरी बात यह है कि मैं आपको एक बात मालूम करना चाहता हूं कि जिस किसी से मियां नवाज शरीफ की मुलाकात हुई, चाहे वो जो बिडेन था या चाहे वो प्रेसिडेंट का था या बाकी जो डिफरेंट उसके वजीर थे, हर एक ने उनसे कहा कि जो चाहिए हमसे मांगो। मियां नवाज शरीफ ने किसी से ये नहीं कहा कि हमें ये दे दो। मतलब उन्होंने ये कहा कि आस्क फॉर एनीथिंग, इट्स ऑन रिकॉर्ड, लेकिन सर सेटिंग इट करना तो चाहिए था क्योंकि हमारी उन्होंने कहा हमें एड नहीं चाहिए, हमें खैरात नहीं चाहिए। अपना अगर फेवर करना चाहते हो, हमसे अच्छे ताल्लुकात तुम रखना चाहते हो, अपने मार्केट्स खोलो, मार्केट एक्सेस हमें दे दो, हम अपनी कार्रवाई करेंगे। हमारे पास बहुत ये बात उन्होंने मान ली, ये बात उन्होंने मानी हुई है। ड्रोन भी उन्होंने कहा उस वक्त कि ड्रोन आपको एक मिनट जी, ड्रोन का जहां तक ताल्लुक है, मेहरबानी करके ड्रोन वाले कार्रवाई को ऐसी बता, ये ड्रोन के मुकाबले में दूसरे तरीकों से आप बहुत ज्यादा प्रेशर उनके ऊपर ला सकते हैं। ड्रोन आज उनको इतना इफेक्ट नहीं करेगा जितना असमा आप लोग सोच रहे हो, जितना मेरा भाई कह रहा है। मैं एक मिलिट्री मैन हूं, मिलिट्री में ऑपरेशंस के लिए जो किए जाते हैं, साल 1.5 साल के रिजर्व हमेशा उनके पास मौजूद होते हैं। जहां तक वेपन और एमुनेशन का ताल्लुक है, वेपन और एमुनेशन उन्होंने ऑलरेडी वो जो है ना एरियल ब्रिज के थ्रू अपना तमाम के तमाम पूरे किए थे। राशंस की कोई कमी नहीं है। 2014 में वो निकल रहे हैं, उन्होंने लड़ाई वहां पर नहीं लड़नी है। अभी विंटर्स हैं, विंटर्स के 6 महीने गुजरेंगे, इस दौरान में भी लड़ाई नहीं होगी और उसके बाद विड्रॉल फेज शुरू हो जाएगा। तो वो मरेंगे नहीं इस रुकावट से जो हम पैदा कर रहे हैं। वेयर एज चमन का रास्ता खुला है, ईरान का रास्ता खुलने के इम्कानात है। आज भी आप अखबार रवीसू ने इसके बारे में काफी कुछ लिखा है और वो हमसे ज्यादा समझदार हैं। जहां पर जरूरत होती है एक कदम पीछे उठाने की तो वो उठाते हैं अपनी मुल्की मफाद बजाय जज्बाती बनने की। ईरानियों की मैं बात कर रहा हूं, बजाय जज्बाती बनने की। तो मकसद ये है, यानी नुकसान हमें हो रहा है। मैं अर्ज कर रहा हूं जी, नुकसान क्या होगा जी? पैसे बंद हो जाएगा, पैसे बंद हो जाएंगे। पैसे नहीं पैसे बनने की बात नहीं है। हमारे लूज नहीं, एक पार्टी के जज्बाती फैसले में आज मैंने ये बात की तो वहां पर भी एहतजाज किया उन्होंने। मैं एक पार्टी के जज्बाती फैसले के नतीजे के तौर पर हम अपने इंटरनेशनल कमिटमेंट्स को दाएं बाएं चले जाएं। जिस बात की तरफ आपने इशारा किया कि हम अपने आप को आइसोलेशन में भेजें, जो नेटो के 40 से ज्यादा ममालिक है जो नेटो का हिस्सा है, अमेरिका है, इन सबको नाराज कर दे एक जज्बाती जवान के बातों में आके। अच्छा जैसा मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, अगर कल कोयटा में ड्रोन मार देते हैं फिर आप क्या करेंगे? कोयटा ड्रोन मारने की बात कोई नहीं है। अगर हम खुद हक्कानी नेटवर्क के खिलाफ कार्रवाई नहीं करेंगे तो शायद अल्लाह ना करे वहां भी मार दिया जाए। एक ब्रेक ले लूं मैं, फिर जाहिद खान साहब से भी इस पर बात करेंगे, जनरल साहब से भी, शफकत साहब से भी। ब्रेक के बाद वापस आएंगे, हमारे साथ रहेगा। वेलकम बैक नाजरीन, एक दफा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। हमारे पास आखिरी कुछ वक्त रह गया है और सवाल ये था शफकत साहब का कि इसका नुकसान क्या हुआ है, मैं कहूंगी इसका फायदा क्या हुआ है। लेकिन मैं खान साहब से पहले शुरू कर देती हूँ। जाहिद खान साहब, आपको क्या लग रहा है कि नेटो सप्लाई के ऊपर जो पाकिस्तान ने या पीटीआई ने स्टांस लिया है, इससे क्या नुकसान हुआ है या क्या फायदा हुआ है? देखिए, एक तो शफकत महमूद साहब मेरा भाई है, मैं एहतराम करता हूं। उसने जो एक बात की कि ट्राइबल एरिया हमेशा के लिए मजहब के नाम से लड़े, ये गलत है। क्योंकि जब भी अफगानिस्तान इस जंग से, जो रूस आया था अफगानिस्तान में और अमेरिका बहादुर आया इस्लाम के नाम से और जिहाद किया, इससे पहले कभी भी लड़ाई मजहब के नाम से नहीं हुई। वहां पे हमेशा नेशनलिज्म के नाम से हुई है। वरना मुगल तो मुसलमान थे, अगर मुगल के खिलाफ पुख्तून लड़ रहे थे तो मुसलमान थे। लेकिन ये ऐसा नहीं है। मैं एक बात बताना चाहता हूं कि देखिए, हम इसके खिलाफ नहीं है कि ड्रोन हमले रोकना चाहिए, ड्रोन हमले रोकना चाहिए। अब ड्रोन हमले जब रोकती है, मैं सिर्फ शफकत महमूद भाई से मेरा ये इख्तिलाफ है कि क्या ये गैरत आप सिर्फ हमारे अंदर, जो आप खुद कहते हैं कि जी हमें अभी भी मौलाना फजल रहमान से 2 सीटें छीन लिए
تو کیا پختونوں کو یہ صلہ دے رہے ہو اس کا کہ آپ انہی کے کاروبار کو بند کر رہے ہو؟ تو آپ پنجاب میں کیوں نہیں بند کر رہے ہو؟ میں تو یہ سوال آپ سے کر رہا ہوں. میں ذرا سن لو نا. آپ سندھ میں کیوں نہیں بند کر رہے ہو؟ آپ بلوچستان میں کیوں نہیں؟ آپ کے تو ورکر، یہ تو آپ کے ورکر بند کر رہے ہو، حکومت کو کرنا ہے نا. اچھا میں ایک سوال اور بنیادی، اگر آپ مجھے ٹائم دیتے تو بہت مہربانی ہوگی. آسما آپ نے مجھے ٹائم تھوڑا سا دینا، میں بات تو کروں نا. یہی تو میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں وہ فیڈرل کا تو اپنی بات ہے، لیکن یہ تو ورکر سے بند کروا رہے، حکومت تو صوبائی نہیں کر رہے نا. صوبائی حکومت بند کر دے ایگزیکٹو آرڈر سے. ہمیں اس پہ اعتراض نہیں ہے، ہمیں اس پہ اعتراض ہے کہ کیا قانون کسی کے ہاتھ میں دینا یہ جائز ہے. لیکن میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں، شفقت بھائی ناراض نہ ہو، ان کی حکومت وہاں فیل ہو چکے. ابھی اس کا جو ہیلتھ منسٹر ہے وہ اس دن ڈاکٹر کڈنیپ ہوا، اس نے کہا کہ ڈاکٹر کلاشنکوف خریدے، ہم پرمٹ دیتے ہیں. دیکھیے حکومت کا کیا کام ہے، پہلے عوام کے جان و مال کی حفاظت کرنا ہے. اگر وہ ڈاکٹر کو کہتا ہے کلاشنکوف خریدے، اس کا یہ مطلب ہے کہ آپ کا وہاں پہ ریٹ ہی نہیں ہے. دوسری سب سے بڑی بات ہے کہ آپ نے کہا تھا کہ جی ہم 60 دن میں بلدیاتی الیکشن کرا دیں گے. آپ 60 دن کی چھوڑ دو کہ آپ اگلے 3 مہینے میں آپ کا الیکشن نظر نہیں آ رہا ہے. تو اور ابھی خان صاحب کا اسٹیٹمنٹ، میں آخر بات ابھی خان صاحب نے لاہور میں ایک بہت بڑا اسٹیٹمنٹ دیا کہ 90% پختونوں کی جو زندگی وہ بدل چکی ہے. مجھے آپ بتا دیں کہ کیا وہاں کارخانے لگ گئے ہیں، وہاں روزگار آ گیا ہے، وہاں کون سا اتنا بڑا اقدام آپ نے اٹھایا کہ وہاں لیکن خان صاحب یہ لمبی بات ہو جائے گی، میرے پاس ٹائم کم ہے. شفقت صاحب، نقصان فائدہ پھر میں آخر میں جنرل صاحب سے پوچھوں گی کہ نیٹو سپلائی کا معاملہ اپنی جگہ پہ ہے. کیا پرائم منسٹر کھلوا پائیں گے؟ قومی اتفاق رائے بن پائے گا؟ اور کیا یہ جو دوسرا معاملہ ہے اس کے اوپر بھی آپ کے ساتھ کوئی بات چیت ہو پائے گی یا نہیں؟ دوسرا معاملہ حقانی نیٹ ورک والا؟ نہیں، دیکھیں ہمارے ساتھ تو ایک اے پی سی میں ملاقات ہوئی تھی، اور اس کے علاوہ چودھری نثار صاحب نیشنل اسمبلی میں بڑی دھواں دار تقریریں کرتے ہیں جس میں وہ امریکہ کو بہت برا بھلا کہتے ہیں اور ڈرونز کے اور ان کے خلاف تقریریں کرتے ہیں. تو پتہ نہیں وہ پالیسی ہے یا جو پرویز رشید صاحب فرماتے ہیں وہ پالیسی ایک تو ہمیں سمجھ نہیں آتے ہیں، وہ پالیسی ایک تو ہمیں سمجھ نہیں آ رہی. ذرا میں جنرل صاحب سے پوچھوں گا کہ کون پالیسی بنا رہا ہے اور پالیسی کیا ہے، یہ ہمارا بھی سوال ہے. ایک تو یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ مجھے صرف ٹائم کا میں صرف اتنا یہ کہوں گا کہ نقصان ضرور ہوتا ہے، انٹرنیشنل ریلیشنز قائم رہنے چاہیے. امریکہ کے ہم کوئی دشمن نہیں ہے، ہماری پارٹی امریکہ کی کوئی دشمن نہیں ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ ایک سپر پاور ہے، اس سے تعلقات رہنے چاہیے. لیکن مجھے صرف افسوس یہ ہوتا ہے کہ ایک جس کو انگریزی میں کہتے ہیں نیریٹو بنا دیا جاتا ہے کہ جناب اگر ہم نے امریکہ کے ساتھ سامنے ذرا بھی چون کی تو ہم برباد ہو جائیں گے، ہم مر جائیں گے، ہمارا کوئی حال نہیں ہوگا. ہمارا بنیادوں کے اوپر آپ کو ماشاءاللہ لکھتے بھی بہت رہے ہیں. آپ کو نہیں کہہ رہا، نہ ان کو کہہ رہا ہوں، لیکن ایک تاثر جو ملک میں پھیلایا جاتا ہے کہ جی یہ 1 ارب روپے. نہیں، ہم یہ کہہ رہے ہیں یہ بہت بری چیز ہے، مگر آپ اپنی معیشت کے لیے کیا کریں گے؟ ہماری معیشت کے لیے آسما، ہماری معیشت کے لیے اتنا کچھ کرنے کی ضرورت ہے جو ان کی حکومت نہیں کر رہی. اگر یہ کرے تو یہ جو 1 ارب ڈالر آنا ہے نا، اس کی ہمیں کبھی ضرورت نہیں پڑے گی. یہ کچھ اپنا کام تو کریے، سوئے ہوئے ہیں. صحیح. اچھا اب یہ بلوچ صاحب یہ بات ہے سر، کوئی بھی ہمیں نہیں مل رہی پالیسی، کوئی سیکیورٹی پالیسی نہیں آئی ہے. حقانی نیٹ ورک کے خلاف سب کے جواب دوں گا. یہ شفقت صاحب نے کہا کہ نیریٹو بنا کے، انہوں نے بھی نیریٹو بنائی کہ ہم مر رہے ہیں، ہم لٹ گئے، ہم فلان ہوا اور 1.5 ارب ملے گے تو یہ کاروائی. یہ ہے نیریٹو، یہ بنانے والی بات ہے. ہمارے طرف سے نہ میں نے یہاں پر اس سیٹنگ میں اس قسم کی کوئی بات کی ہے، نہ پرویز رشید اس قسم کی کوئی بات چیت کر رہے ہیں، نہ کسی اور نے اس قسم کی کوئی بات کی ہے. چودھری نثار نے بھی کبھی یہ نہیں کہا کہ 1.5 بلین کی خاطر ہم اپنے آپ کو یہ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں. نیریٹو انہوں نے بنایا، یہ بنانے کی کوشش کی. آپ اگر اپنی طرف سے کر رہے ہیں کوئی بات تو آپ ایک اینکر ہے، آپ کی پریویلیج ہے، کریں یا نہ کریں، پہلی بات. دوسری بات اس نے زاہد خان نے کی کہ یہ تو اپنے آپ کو پاکستان کی قیادت اپنے آپ کو کہتے ہیں. یہ کہتے ہیں کہ کراچی میں ہم نے 50% ووٹس بھی اپنی تقریباً اپنے آپ کو وہاں پر بڑی جگہ بنائی ہوئی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ صوبہ سرحد میں ساری خیبر پختونخوا میں یہ بند کرنے کی کارروائی وہاں ان کی صوبائی حکومت ہے. اگر صوبائی حکومت ہے، صوبائی حکومت کی یہ کارروائی یہ ایک بغاوت ہے. یہ پہلے میں بات کروں گا، ٹھیک ہے نا جی. ادروائز کارروائی کہیں بھی کی جا سکتی ہے. زاہد خان کے ساتھ میں ایگری کرتا ہوں، اور زاہد خان بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ آفٹر آل مشق ستم وہ بار بار
क्यों बने? 40,000 लोगों की मरने की बात जो इस वक्त हम करते हैं तो 30,000 उनके खाते में चले जाते हैं। मेरे ख्याल में ये बात उनकी सही है। एक मैं अर्ज करूंगा, एक बात यह है कि अभी कुर्बानी सबको बराबर करना चाहिए, ज़ाहिर खान यार खुश हो जाए उसके ऊपर। अभी नेक्स्ट पॉइंट है जहां तक हक्कानी नेटवर्क का जी, बात यह है कि हक्कानी नेटवर्क से अगर कोई ताल्लुक था तो ये हमारे 6 महीने के दौर से ये ताल्लुक नहीं है। उससे पहले वाले 5 साल के दौर में वो हक्कानी नेटवर्क से वो ताल्लुक था, उससे पहले वाले 8 साल के दौर में वो हक्कानी नेटवर्क से अगर कोई ताल्लुक था तो था। जहां तक हमारी हुकूमत का ताल्लुक है, उसकी पॉलिसीज का ताल्लुक है, तमाम की तमाम बातें रिव्यू की जा रही हैं। मुल्की मफाद में अगर ये बात